बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। अफगानिस्तान से बहुत सारी अपडेट्स हैं। जो टॉप स्टोरी है वो पंजशेर से मुतल्लिक है। अहमद मसूद का अंजाम करीब आ गया है और जो तालिबान लीडरशिप है उसने अहमद मसूद का सर उड़ाने का हुक्म दे दिया है। ये है आज की सबसे बड़ी खबर। और क्या तालिबान ने आज रात किया है जिसके बाद दुश्मन को इतना भारी जानी और माली नुकसान हुआ है, ये तो आज की टॉप स्टोरी बतानी है। इसके साथ ये भी बताना है कि पाकिस्तान अफगानिस्तान की नई फौज खड़ी करने जा रहा है। यानी तालिबान हुकूमत को एक फौज चाहिए और पाकिस्तान उसमें सरे फहरिस्त है जो उसको एक प्रोफेशनल आर्मी के लिए उसकी मदद करेगा। और इसके अलावा जो बाइडन ने एक नया खेल खेला है। रात गए जो बाइडन ने कौम से खिताब किया और इस खिताब के अंदर उसने एक बार फिर अफगानिस्तान के अंदर कार्रवाई का इशारा दिया है। ये देखेंगे कि उसने दौलत इस्लामिया के ऊपर कार्रवाई का कहा है या फिर अफगानिस्तान के अंदर कार्रवाई करने की बात की है। और जो आखिरी हमारी स्टोरी है वो एयरपोर्ट से लेकर है। दुश्मन की तमाम साजिशों को तालिबान ने नाकाम बना दिया है। उनका एविएशन का डिपार्टमेंट भी काम करना शुरू हो गया है। और मेन खबर ये है कि दुश्मन का ख्याल ये था कि एयरपोर्ट चला नहीं सकेंगे, जिसको लेके तालिबान ने आज बड़ी खुशखबरी सुनाई है। मैं आपको बताऊंगा वो भी क्या है। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आपको मुस्तनद और बरवक्त खबरें मिलें तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन के ऊपर क्लिक कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियोस बर वक्त आप तक पहुंच सकें। मैं नाज़रीन सबसे पहले जो टॉप स्टोरी है वो आपके सामने रखना चाहता हूँ। पंजशेर का मामला इस वक्त आलमी तवज्जो का मरकज़ है। इंटरनेशनल मीडिया भी उसको कोट कर रहा है कि आखिर पंजशेर के अंदर हो क्या रहा है। हम आपको पहले दिन से कह रहे हैं कि उसके अंदर कोई इतनी मुश्किल नहीं है। तालिबान ने कंट्रोल हासिल किया हुआ है। जब हम कंट्रोल की बात करते हैं तो इसका मतलब ये होता है कि उसके अतराफ में जो परवान सूबा है, जो बदख्शां सूबा है, जो बगलान सूबा है, वो सारे के सारे तालिबान के कंट्रोल में हैं। और जब तक ताजिकिस्तान का बॉर्डर भी क्लोज है तो उनको कहीं से कोई मदद नहीं आने वाली। और इंडिया का खेल अफगानिस्तान से वैसे तमाम हो गया है क्योंकि वो ताजिकिस्तान के बॉर्डर से ही मदद कर सकते थे, वहाँ पे उनकी एयरबेस है। अब तालिबान ने चारों तरफ से पंजशेर के ऊपर यलगार की है। मैं आपको बता देता हूँ, परवान सूबे से की है, जबल सराज इसका ज़िला है जहाँ से उन्होंने कार्रवाई की है। बगलान सूबे की बात करें तो यहाँ पे खाबक पंजशेर का इलाका है और अंद्राब का इलाका है। यहाँ से उन्होंने आज यानी जो रात गुजरी है इस रात को हमला किया है तालिबान ने। और कल रात हमने देखा कि बदख्शां की तरफ से उन्होंने कार्रवाई की। और इस हमले के दौरान जो इस वक्त BBC लिख रहा है, जो अल जज़ीरा लिख रहा है, जो दीगर इंटरनेशनल मीडिया आउटलेट्स हैं वो लिख रहे हैं, उनके मुताबिक शिमाली इत्तेहाद को भारी जानी और माली नुकसान का सामना करना पड़ा है। लेकिन इसके बावजूद तालिबान ये कह रहे हैं कि पंजशेर की सूरत हाल मुकम्मल तौर पे कंट्रोल में है, उनको कोई परेशानी की इसमें ज़रूरत नहीं है। और शिमाली इत्तेहाद वाले ये कह रहे हैं, उन्होंने जो BBC के साथ उनके जो फ़हीम दस्ती उनका स्पोक्स पर्सन है उसने ये कहा है कि जो मंगल की रात हमला किया गया है, हमने ना सिर्फ वो हमला पसपा कर दिया है, इस हमले को नाकाम बनाने के अलावा हमने तालिबान के बहुत ज़्यादा लोग मारे हैं। मैंने कल भी आपको बताया था कि उन्होंने कुछ 7-8 लोग मारने का दावा किया था। अच्छा, रात 11 बजे तालिबान ने बगलान से और परवान सूबे से ये हमला शुरू किया और इस हमले के बाद बताया जा रहा है कि इस वक्त भी ये हमला जारी है और तालिबान पीछे नहीं हट रहे। तालिबान इस वक्त साइकोलॉजिकल वॉर लड़ रहे हैं क्योंकि वहाँ पे जो टेली कम्युनिकेशन का सिस्टम है वो गैर फाल है। वो मुतबादिल ज़राए से कुछ करने की कोशिश ज़रूर कर रहे हैं। और हमने देखा कि अमरुल्लाह सालेह का ट्वीट भी आया, क्योंकि हमने आपको कहा था कि उसके बाद ट्वीट नहीं आया और उसके बाद ट्वीट एक आया, जिसका मतलब ये है कि वो जो मुतबादिल ज़राए वाली बात है कोई ना कोई उनको फैसिलिटेट यहाँ पे कर रहा है। अच्छा, अब चलते हैं मेन खबर की जानिब जो अहमद मसूद वाली खबर है, क्योंकि यहाँ पे जो लीड कर रहा है वो अमरुल्लाह सालेह और अहमद मसूद है। और अहमद मसूद का आपको बैकग्राउंड पता है कि वो अहमद शाह मसूद का बेटा है जिसको इंडिया तालिबान के खिलाफ इस्तेमाल करता रहे। अच्छा, अब मैं ताजिकिस्तान की जो इनकी एम्बेसी है अफगानिस्तान की, वहाँ पे इनका सफ़ीर है जो मोहम्मद ज़ाहिर। अच्छा, वो ये कहता है मोहम्मद ज़ाहिर कि तालिबान की जो टॉप लीडरशिप है उन्होंने बाकायदा तौर पे अहमद मसूद को कत्ल करने का हुक्म दे दिया है। अच्छा, एक तो ताजिकिस्तान की एम्बेसी का एक अपना इम्पैक्ट है, दूसरी इसमें इंपॉर्टेंट बात ये है, मैं इसलिए कह रहा हूँ और ये खबर आप तक पहुँचा इसलिए रहे हैं जिसको इंटरनेशनल मीडिया चला रहा है, क्योंकि जो ताजिकिस्तान की एम्बेसी है वो उसने तालिबान के साथ कॉन्टैक्ट्स ख़त्म किए हैं और उन्होंने अमरुल्लाह सालेह को अफगानिस्तान का सदर मान लिया। वो कहते हैं
چونکہ کانسٹیٹیوشن یہ کہتا ہے کہ جب صدر نہیں ہوگا تو نائب صدر اس کی جگہ پہ آئے گا، تو اس لیے ہمارے ملک کے اندر صدر نہیں ہے تو امراللہ صلی نائب صدر ہے، اس لیے ہم اس کو صدر مانتے ہیں۔ تو یہ تاجکستان کی ایمبیسی کا مطلب یہ ہے کہ یہ امراللہ صالح اور احمد مسعود کے الفاظ ہیں کہ طالبان لیڈرشپ احمد مسعود کو مارنے جا رہی ہے۔ وہ قابو میں آتا ہے نہیں آتا، کیا ہوتا ہے یہ اس کے لیے ہمیں تھوڑا سا انتظار کرنا پڑے گا۔ اب آتے ہیں اگلی طرف، پھر میں نے ایئرپورٹ والی بات بتانی ہے، وہ بڑی امپورٹنٹ ہے۔ پاکستان نے عالمی برادری سے ایک بہت بڑا مطالبہ کیا۔ انہوں نے کہا کہ آپ لوگ یہ کہتے ہیں کہ افغانستان کی سرزمین کسی ملک کے خلاف استعمال نہیں ہونی چاہیے، یہاں پہ دہشت گرد نہیں ہونے چاہیے، تو یہ کیسے ممکن ہے؟ یہ اس وقت ہی ممکن ہے جب طالبان کے پاس ایک پروفیشنل آرمی ہو، ان کے پاس ایک اپنی فوج ہو۔ اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ آپ ان کی مدد کریں، ان کی مدد کر کے یہ فوج کھڑی کرنے کے حوالے سے جو ان کو اکوپمنٹ چاہیے، جو ان کو پیسہ چاہیے، جو ان کو ٹریننگ چاہیے، وہ ٹریننگ دینی چاہیے۔ اور اس سلسلے میں عالمی برادری کا کردار اس لیے ضروری ہے کہ آپ صرف طالبان کو سینکشن نہیں کر سکتے، ان سے صرف مطالبات نہیں کر سکتے، بلکہ ان کی مدد بھی کرنی پڑے گی۔ مدد کیے بغیر، اور پاکستان اس فوج کو کھڑی کرنے کے لیے، اس کو آرگنائز کرنے کے لیے پاکستان سب سے پہلے ہوگا، کیونکہ پاکستان ماضی کے اندر بھی اشرف غنی حکومت کو کہتا رہا ہے کہ آپ ہمارے پاس آئیں، آپ کے بھائی ہیں، آپ ہمارے بھائی ہیں، بجائے اس کے آپ انڈیا کے پاس ہیں۔ لیکن اشرف غنی حکومت اور حامد کرزئی یہ سارے کے سارے انڈیا کی گود میں بیٹھتے رہے، اور پھر اس فوج کا جو انجام ہوا وہ سب کو معلوم ہے۔ اب چلتے ہیں آگے۔ رات خطاب کیا ہے کوئی پاکستانی وقت کے مطابق 11:15 یا 12 بجے کے آس پاس امریکی صدر نے بہت ساری باتیں کی، لیکن جو امپورٹنٹ بات افغانستان سے ریلیٹڈ تھی وہ میں آپ تک پہنچانا چاہتا ہوں۔ یہاں پہ جو بائیڈن نے یہ کہا ہے دولت اسلامیہ خراسان گروپ کہہ کر کہ ہم اپنا حساب لیں گے، حساب برابر نہیں ہوا، ہم بھولیں گے نہیں۔ اب امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ امریکہ یہاں سے نکل گیا ہے۔ جب دولت اسلامیہ خراسان گروپ کے کارروائی کا کہتے ہیں تو کیا امریکہ افغانستان کے اندر کوئی کارروائی کرے گا؟ کیا کوئی ایئر سٹرائک کرے گا؟ کیا کوئی ڈرون حملہ کرے گا؟ یہ امپورٹنٹ بات ہے، اور یہ آگ لگانے والی بات ہے جو رات جو بائیڈن نے کی ہے، کیونکہ طالبان اس چیز کو برداشت نہیں کریں گے۔ اس کے اوپر کیا ہوتا ہے یہ بھی انتظار کرنا پڑے گا۔ اب آتے ہیں ایئرپورٹ کو لے کے خوشخبری کے حوالے سے۔ امریکیوں نے جاتے جاتے ہر وہ کام کیا ہے جس سے طالبان ناکام ہو جائیں، جس سے ان کی حکومت ناکام ہو جائے۔ اگر طالبان یہ چاہتے ہیں کہ جو انٹرنیشنل ڈپلومیٹس ہیں، جو ایمبیسیز ہیں، وہ کابل کے اندر کام کریں، تو اس کے لیے کیا ضروری ہے؟ اس کے لیے ضروری یہ ہے کہ جو ایئرپورٹ ہے وہ کام کرتا رہے، تاکہ فیملیز ان کی آ سکیں، جا سکیں، وہ آرام سے آ جا سکیں۔ انہوں نے ہر وہ چیز ناکارہ بنائی، ٹرمینل سمیت، جو واچ ٹاورز ہیں ان سمیت ہر چیز کو ناکارہ بنائی۔ لیکن آج شیر محمد عباس ستنگزئی نے ایک تو ہماری خبر کی انہوں نے تصدیق کر دی، ہم نے آپ کو بتایا تھا کہ جمعے کے روز طالبان حکومت کا اعلان کریں گے، انہوں نے کہا جی 2 روز کے اندر، 2 روز کا مطلب ہے کل جمعرات اور پرسوں جمعہ، تو حکومت کا اعلان کریں گے۔ ساتھ یہ بتایا کہ 25 سے 30 ملین ڈالر چاہیے اس وقت ایئرپورٹ کو چالو کرنے کے لیے، اس کو فنکشنل کرنے کے لیے، اور ترکی اور قطر یہ 25 سے 30 ملین ڈالر طالبان کو فراہم کرنے جا رہے ہیں، اور ان کے 2 دن کے اندر ہم اس ایئرپورٹ کو چالو کر دیں گے اور تمام جو کمرشل فلائٹ سے چل جائیں گے۔ ایک اور امپورٹنٹ سوال یہ ہوا کہ خواتین کا حکومت کے اندر کیا رول ہوگا؟ انہوں نے کہا جی خواتین حکومت کا حصہ ہوں گی، ہمیں دین، ہمارا اسلام جو کہتا ہے اس کے مطابق ان کو ان کا ڈیو رائٹ دیا جائے گا۔ تو یہ ہم اپڈیٹ سے مزید لے کے آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ مجھے عمر دراز گوندل کو فیس بک، ٹویٹر، انسٹاگرام پر فالو کر سکتے ہیں، میرا یوٹیوب چینل سبسکرائب کیجیے گا۔ آپ کی اس باتوں کا بہت شکریہ، خدا حافظ۔